अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, उर्दू कवायद की जो दूसरी किस्त हमने ली है, मैं आप सबका इसमें खैर मकदम कहता हूँ। तो कल जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमने इब्तदाई जो निकात है उन पर बात करने की कोशिश की है। उसमें सबसे पहला जो हमारा पॉइंट था वो था लफ्ज़। हालांकि उस चीज़ को हमने बताया है कि वो क्या है, तो उसको थोड़ा सा रिकैप्चुलेट करके हम बताना चाहेंगे कि जो कुछ भी हम मुंह या ज़बान से बोलते हैं उसे लफ्ज़ कहते हैं, और फिर इसकी अपनी अपनी किस्म होती हैं दो। मिसाल के तौर पर एक तो कलिमा है और दूसरा है मुहम्मल। और इसके साथ साथ मैं एक बात यहाँ पर वाज़ह करना चाहूँगा, क्योंकि हमारे यहाँ पर एक्सेंट रहा है पहले से, तो इसको हम जब हम पढ़ते थे अपने ज़माने में तो इसे हमें मुहम्मिल पढ़ाया जाता था। हालांकि यह लफ्ज़ असल में मुहम्मिल नहीं है, ये मुहम्मल है। तो इसको तो हमने देखा कल कि कलिमा वो बात होती है, वो लफ्ज़ होता है जिसका कोई माना हो, या बामाने लफ्ज़ को कलिमा कहते हैं। और इसी के साथ एक और कैटेगरी जो हमने डिस्कस की थी मुहम्मल, मीम है मीम लाम, तो इसको हम कहते हैं वो जिसका कोई माना ना हो, यानी बेमानी लफ्ज़ को मुहम्मल कहते हैं। इस पर ज़बर आएगा, मुहम्मल कहते हैं। मुहम्मल कहते हैं, जैसे कि हमने कल लिखा था, छोटी या और विताब, वलम वगैरह बहुत सारी चीजें हैं, इनको आप ले सकते हैं। लेकिन अब आज की किस्त में हम क्या मतलब करने जा रहे हैं। तो अब जबकि ग्राफ में दूंगा आपको, ग्राफ के तहत मिसाल के तौर पर हम यहां से लेंगे एक कायदा, हम बनाएंगे एक लेडर बनाएंगे। मिसाल के तौर पर लफ्ज़ इससे हमने देखा कलिमा, और इसकी जो दो इकसाम हमें निकली यहां से, एक तो हो गया कलिमा और दूसरा मुहम्मल। इसका आगे से कुछ नहीं निकलता है, ये बढ़ता नहीं है, ये यहीं पर कट हो जाता है। लेकिन जब हम कलिमा देखते हैं तो इसकी कई इकसाम निकल आती हैं, तो जिसको हम यहां पर इस तरह दिखाना चाहेंगे। कलिमा की इकसाम, इसकी तीन किस्में हैं। कलिमा की तीन किस्में हैं। एक तो है इस्म, फेल, और जो इसकी तीसरी किस्म है वो है हर्फ। तो सबसे पहले आज की इस वीडियो में हम मुदल्लल तौर पर बात करेंगे इस वाले पॉइंट की। जान हम देखेंगे कि इस्म किसे कहते हैं। अगर हम डेफिनेशंस की जानिब जाते हैं तो ज्यादातर हम देखते हैं कि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, वो रट्टा मारने के लिए ये वो लफ्ज़ है, ये वो कलमा है वगैरह ऐसा कहते हैं। और फिर जब हम देखते हैं कि असल में बात होती क्या है, इतनी इजी है कि अगर आप मुख्तसर में देखेंगे, इस्म कहते हैं हम नाम को, किसी भी चीज का नाम हो, कोई भी नाम। तो मिसाल के तौर पर हम कभी कहते हैं कोई भी, इसके लिए मैं कहना चाहूंगा कि कोई भी नाम जाहिर करने वाला लफ्ज इस्म कहलाता है। मैं लिख भी लेता हूं यहां पर, कोई भी नाम जाहिर करने वाला लफ्ज लफ्ज या कलमा आप कह सकते हैं,
کیونکہ یہاں پر مراد ہے ہماری مطلب کوئی لفظ یا کوئی کلمہ، دونوں ایک ہی چیز ہے. تو ظاہر کرنے، یہاں پر بامانے کا مطلب ہوتا ہے کلمہ. تو کوئی بھی نام ظاہر کرنے والا لفظ اسم کہلاتا ہے. اب آپ کو معلوم ہی ہے کتنی ساری چیزیں ہمارے سامنے، ہماری آنکھوں کے سامنے پڑی رہتی ہیں. جتنے بھی مطلب نام جن لوگوں کے ہم لیتے ہیں، کسی جگہ کا نام، کوئی چیز، کوئی بھی مطلب نام، کسی کام کا نام، حتیٰ کہ یہ ساری چیزیں اسم ہے. کسی صفت کا نام، جب آپ نام کہیں گے تو پھر وہی سارا اسم کہلائے گا. مثال کے طور پر چیزوں کے اعتبار سے ہم دیکھیں تو یہ قلم ہے میرے پاس، یہ اس کا نام ہے. نام ہے تو تب یہ اسم ہے. ہمارے مطلب جہاں پر ہم رہتے ہیں، گھر، مکان یا کوئی بھی برتن، یہ نام ہے چیزوں کے. لیکن ان کے علاوہ اشخاص ہوتے ہیں، لوگ ہوتے ہیں جن کے اپنے اپنے نام ہوتے ہیں، جن میں ہم مثال کے طور پر بات کریں گے شکیلہ، عاقب، فاروق، قلم میں لے آتا ہوں. جتنے بھی لوگوں کے نام ہیں یہاں پر بھی ہم لکھتے ہیں مثال کے طور پر عادل، محمد اکرم. یہ سارے نام ظاہر کرتے ہیں اشخاص کے، چاہے یہ لڑکیاں ہو، مرد ہو، عورتیں ہو، لڑکے ہوں، بچے ہوں، جن کے بھی نام ہو، یہ سارے اسم ہی کہلاتے ہیں. ان کے علاوہ جگہیں بھی، جتنی بھی ہمارے پاس جگہیں ہیں، مثال کے طور پر ہندوستان، یہ ایک ملک ہے، ایک جگہ کا نام ہے. کشمیر، اسی کے ساتھ ساتھ چین. کوئی بھی آپ نام لے لیں، کوئی جگہ جو آپ کی مطلب جو آپ کا گاؤں ہو، مطلب رہنے کی جگہ ہو، یہ ساری چیزیں اسم کے دائرے میں آتی ہیں. تو اسی کو ہم اسم کہتے ہیں. تو چھوٹی سی بات یاد رکھنے کے لیے ہمیں کیا ہے کہ اسم کسے کہتے ہیں؟ کوئی بھی نام ظاہر کرنے والا لفظ اسم کہلاتا ہے. یعنی کوئی بھی نام ظاہر کرنے والا کلمہ اسم کہلاتا ہے. تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ الرحمن باقی جو 2 اقسام ہیں دیکھتے ہیں کس بات پر مطلب اس کے بعد ہم تھوڑا سا تعارف فعل کے بارے میں دیں گے، اس کے بعد حرف کے بارے میں، لیکن پھر ہم الگ الگ کر کے صرف پہلے اسم پر بات کریں گے کہ اس کی کتنی اقسام ہے. تو ایک سیریز کے تحت انشاءاللہ الرحمن ہم چھوٹی چھوٹی ویڈیوز میں آپ کے ساتھ یہ ساری چیزیں ڈسکس کرنا چاہتے ہیں. اور انشاءاللہ الرحمن اللہ کے توفیق سے، اللہ کی توفیق سے ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس کو پائے تکمیل تک پہنچا پائیں. آج کی ویڈیو میں بس اتنا. اچھا لگے تو آپ کو مطلب لگتا ہے کہ ہم اس کو شیئر کریں تو بہت خوشی ہوگی ہمیں شیئر کرنے سے. تو بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.